वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। आइए प्यारे बच्चों, असेंबली में दुरूद पाक की फजीलत को शामिल करते हैं। फरमान मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है, तुम जहां भी हो मुझ पर दुरूद पढ़ो कि तुम्हारा दुरूद मुझ तक पहुंचता है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आइए प्यारे बच्चों, असेंबली में तिलावत कुरान पाक को शामिल करते हैं और तिलावत के लिए हमारे साथ मौजूद है सर हसन। आइए सर हसन तिलावत कुरान पाक कीजिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا صدق الله العظيم۔ ترجمہ کنزُ العرفان۔ اے نبی، بے شک ہم میں تمہیں گواہ اور خوشخبری دینے والا اور ڈر سنانے والا اور اللہ کی طرف اس کے حکم سے بلانے والا اور چمکا دینے والا آفتاب بنا کر بھیجا، اور ایمان والوں کو خوشخبری دے دو کہ ان کے لیے اللہ کا بڑا فضل ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ سر حسن، ہم نے بہت ہی پیاری تلاوت کی۔ اللہ پاک آپ کی آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائے، آمین۔ پیارے بچوں، اب ہم بلاتے ہیں سر انیس کو، جو ہمیں اللہ پاک کے پاک نام اور ایک حدیث پاک یاد کروائیں گے۔ جی سر انیس آئیے۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارحموا ترحموا۔ ترجمہ یعنی رحم کرو تم پر رحم کیا جائے گا۔ جی تو پیارے بچوں، پچھلی بار ہم نے 5 نام اللہ تعالیٰ کے یاد کیے تھے، تو آج ہم آگے کے 5 نام یاد کریں گے۔ پہلا نام ہے الحق۔ کیا نام ہے؟ دوسرا نام ہے الوکیل۔ کیا نام ہے؟ تیسرا نام ہے القوی۔ کیا نام ہے؟ دوبارہ بولیے۔ چوتھا نام ہے المتین۔ زور سے بولیے۔ پانچواں ہمارا نام ہے الولی۔ کیا نام ہے؟ پیارے بچوں، سر انیس نے آپ کو ایک حدیث پاک سنائی اور اللہ پاک کے پاک نام یاد کروایا۔ اب سر انیس آپ سے کلاس میں سنیں گے، ٹھیک ہے؟ آئیے پیارے بچوں، اسمبلی میں کلام پاک کو شامل کرتے ہیں اور کلام کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے سر اذان۔ آئیے سر اذان کلام پاک پڑھیے۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ۔ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف رسائی ہے۔ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لاجب تو
मचला के रहमत ने उम्मीद बनाई है। क्या बात तेरी क्या बात बनाई है। गर्व की रसाई है, लो जब दो बनाई है। मतला में इश्क क्या था, वल्लाह रज़ा वल्लाह। मतला में शक क्या था, वल्लाह रज़ा वल्लाह। सिर्फ उनकी रसाई है, सिर्फ उनकी रसाई है, सिर्फ उनकी रसाई है। सुनते हैं कि माशर में सिर्फ उनकी रसाई है, गर्व की रसाई है, लो जब तो बनाई है। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। सरजान, आपने बहुत ही प्यारा कलाम पढ़ा। अल्लाह पाक आपको बार बार मीठे मीठे मक्के मदीने के हाज़िरी नसीब फरमाए, आमीन। आइए प्यारे बच्चों, इल्म इजाफे की दुआ को पढ़ लेते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। आइए प्यारे बच्चों, असेंबली का वक्त खत्म हो चुका है। अब सब लाइन बनाकर अपने क्लासेस में चले जाइए। स्कूल हो तो ऐसा, क्या बात है, दीन और दुनिया के आदाब सीखे जहाँ। दीन और दुनिया के आदाब सीखे जहाँ। स्कूल हो तो ऐसा है, स्कूल हो तो ऐसा, स्कूल हो तो ऐसा। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? तो ये बताएं, हमारा कौन सा यूनिट है? अरबी। जी, अरबी का। उसमें क्या सीखते हैं? अरबी। स्कूल हो तो ऐसा है, स्कूल हो तो ऐसा। तो प्यारे बच्चों, आप लोगों को मालूम है कि हमने पिछली क्लास में क्या सीखा था? आप बताएं। कलर्स के नाम सीखे थे। जी बैठे। अब कौन बताएगा कि कौन कौन से कलर्स के नाम सीखे थे? आप बताएं। 3, कौन कौन से? सफेद, सिया और लाल। जी शाबाश, बैठे हैं। तो सवाल कर लूं मैं आप लोगों से। तो ये बताएं कि सफेद को अरबी में क्या कहते हैं? जी आप बताएं। अबियद। जी, सफेद को क्या कहते हैं? जी, अब सियाह को क्या कहते हैं? आप बताएं। अस्वद। जी, क्या कहते हैं? अस्वद। तो आज हम अपनी क्लास में सीखेंगे फलों के नाम। किसके नाम? फलों के नाम। जी, तो फल को अरबी में कहते हैं अल-फवाकी। अल-फवाकी। फा है, वाव है, अलिफ है, काफ है और गोल हा है। अल-फवाकी। और फल का एक और नाम है, इसे कहते हैं अस-सिमार। तो अब फल के कितने नाम हो गए? जी, फल के 2 नाम है। पहला नाम और दूसरा नाम। तो अब आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को सवाल कर लूं मैं। तो ये बताएं कि फलों का बादशाह किसे कहते हैं? आप बताएं। सेब। नहीं, कोई और बताएगा? जी आप बताएं। आम।
جی پھلوں کے بادشاہ کون سا پھل ہے؟ آم ہے. اور آم کو عربی میں کہتے ہیں مانجو. اسکول ہو تو ایسا کیا بات ہے دین و دنیا کے آداب سیکھے جہاں دین و دنیا کے آداب سیکھے جہاں. آم کو عربی میں کہتے ہیں مانجو. مانجو. میم الف نون جیم واو مانجو. کس کس کو یاد ہو گیا؟ آپ بتائیں. مانجو. جی کیا کہتے ہیں آم کو؟ مانجو. بیٹھیں. اب سیب کو عربی میں کہتے ہیں تفاحن. فا پر تشدید ہے. تفاحن. کیا کہتے ہیں سیب کو؟ تفاحن. سیب کو عربی میں تفاحن کہتے ہیں. تا پر پیش ہے, فا پر تشدید اور زبر ہے, اور ہا پر دو پیش ہے. تفاحن. سیب کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ دونوں نام کس کو یاد ہو گئے؟ جی آپ سنیں. آم کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ مانجو. اور سیب کو؟ تفاحن. جی شاباش, تشریف رکھیں. تو آج کا ہمارا آخری ورڈ ہے, آخری جو پھل کا نام ہے وہ ہے کیلا. اور کیلے کو عربی میں کہتے ہیں موزن. کیلے کو عربی میں کہتے ہیں موزن. جی موزن. آم کو عربی میں مانجو کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں آم کو؟ اور سیب کو تفاحن. کیا کہتے ہیں؟ اور کیلے کو؟ جی اور کیلے کو عربی میں کہتے ہیں موزن. کس کس کو یاد ہو گیا؟ جی آپ سنیں. یہ بتائیں کہ سیب کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ تفاحن. اور آم کو؟ مانجو. اور کیلے کو؟ موزن. جی شاباش, تشریف رکھیں. تو پیارے بچوں اب ہم کریں گے ایک ایکٹیویٹی. نام تو ہم نے لکھے ہوئے عربی میں, اب اس کے آگے 3 بچے آئیں گے جو یہاں پر ان کے اردو میں نام لکھیں گے. ٹھیک ہے, کون کون آئے گا؟ آپ آئیں. تو آپ یہ بتائیں کہ تفاحن کس پھل کو کہا جاتا ہے؟ لکھیں. جی شاباش, تشریف رکھیں. اب کون آئے گا؟ جی آپ آئیں اور بتائیں کہ موزون کس پھل کو کہا جاتا ہے؟ جی تو کیلے کو عربی میں کہتے ہیں موزن. تو اب یہ کون بتائے گا کہ مانجو کس پھل کو کہا جاتا ہے؟ آپ آئیں. جی شاباش. آم کو عربی میں کہتے ہیں مانجو. اور سیب کو عربی میں کہتے ہیں تفاحن. اور کیلے کو عربی میں کہتے ہیں موزن. جی تو یاد ہو گیا آپ لوگوں کو؟ ایک دفعہ ریپیٹ کرتے ہیں. یہ بتائیں کہ آم کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ مانجو. کیا کہتے ہیں؟ مانجو. اور کیلے کو؟ اور سیب کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ تفاحن. کیا کہتے ہیں؟ تفاحن. جی مانجو, تفاحن, موزن. آج کے ہمارے یہ 3 ورڈز ہیں. ٹھیک ہے, اور پھل کو عربی میں کیا کہتے ہیں یہ کون بتائے گا؟ جی بتائیں. الفواکہ. جی پھل کا ایک نام تو ہو گیا الفواکہ, دوسرا نام کون سنائے گا؟ جی آپ بتائیں. الثمار. جی تو پھل کا دوسرا نام کیا ہے؟ آج ہم نے کتنے الفاظ سیکھے؟ اور پھل کے 2 نام بھی ہیں, 5 ہو گئے. جی تو آپ لوگوں کا ہوم ورک یہ ہے کہ آپ نے ان پھلوں کے اور ان کے عربی الفاظ جو ہیں ان کو اپنی کاپی پہ لکھنا ہے. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ ہمارے یونٹ کا وقت ختم ہوا. اسکول ہو تو ایسا ہے, اسکول ہو تو ایسا, اسکول ہو تو ایسا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسٹوڈینٹس کیسے ہیں آپ سب؟ پڑھیں گے نا صحیح سے؟ کیا پڑھیں گے؟ میتھ پڑھیں گے, کچھ دلچسپ سوالات بھی کریں گے, اس کے سولوشنز بھی ڈھونڈیں گے. جو سوال مشکل لگے, جو آپ کو سوال سالو کرنا نہ آتا ہو, آپ مجھ سے پوچھ لیے گا. صحیح ہے؟
कौन सा यूनिट है? मैथ। सबसे पहले बताएं इस साइन को क्या कहते हैं? मल्टीप्लाई कहते हैं। तो सबसे पहले मल्टीप्लाई का सवाल करते हैं। ये बताइए 7 मल्टीप्लाई बाय 2 इज इक्वल्स 14। 14 को उर्दू में क्या कहते हैं? 14 कहते हैं। अब ये बताएं इस साइन को क्या कहते हैं? प्लस कहते हैं। अब प्लस का सवाल करते हैं। अब ये बताएं 7 प्लस 7 इज इक्वल्स 14। 14 को उर्दू में क्या कहते हैं? इसको भी 14 कहते हैं। दोनों को एक जैसा कहते हैं। अब ये बताएं इसको क्या कहते हैं? तो कौन सा सवाल करेंगे? माइनस का। 20 माइनस 6 इज इक्वल 14। ये क्या हो गया? तीनों का आंसर सेम आ गया। अब ऐसा करते हैं 14 के बारे में इस्लामी इंफॉर्मेशन मैं आपको बताता हूँ। सही है? सुनेंगे ना गौर से? जी। कुरान पाक की जो आयत सजदा हैं वो उनकी तादाद 14 है। अल्लाह। जब भी अच्छी बात सुने तो क्या कहना चाहिए? अल्लाह। नमाज जुम्मा की टोटल रकातें भी 14 हैं। अब ये बताइए 7 प्लस 10 इज इक्वल्स 17। जी। अब ये बताएं 17 मल्टीप्लाई बाय 1 17। सही आंसर। इन दोनों का आंसर क्या आ गया? 17। सेम आंसर है। अब ये बताइए 25 माइनस 8 17। शाबाश, वेरी गुड। अब इन तीनों का आंसर क्या आ गया? 17। सेम आ गया ना। अब इन तीनों के बारे में भी इस्लामी इंफॉर्मेशन सुनते हैं। ग़ज़वा बदर 17 रमजान शरीफ को हुआ। अल्लाह। मोमिनों की अम्मी जान हजरत बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल 17 रमजान शरीफ को हुआ। अल्लाह। इशा की टोटल रकातें भी 17 हैं। अल्लाह। उनकी तरतीब भी पता होगी? पता है सबको? बताइए, कौन बताएगा? बताइए। 4 सुन्नत, 4 फर्ज, 2 सुन्नत, 2 नफिल, 3 वितर, 2 नफिल। सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। बैठ जाइए। और किसी को पता है? ऐसा करें कि आप बताएं। 4 सुन्नत, 4 फर्ज, 2 सुन्नत, 2 नफल, 3 वितर, 2 नफल। जी सुभान अल्लाह, माशा। तो आज हमने 17 और 14 नंबर के बारे में कुछ दिलचस्प मालूमात सीखी। और आपका होमवर्क है कि इसको याद रखना है, अपनी कॉपी में भी लिखना है और इसको ज़हन नशीन करना है। सही है? हमारे यूनिट के टाइम अख्ताम को बचा। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्कूल हो तो ऐसा है, स्कूल हो तो ऐसा, स्कूल हो तो ऐसा। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो बच्चों ये कौन सा यूनिट है? अब तो बच्चों आप सब हिस्ट्री के बारे में सुनने के लिए रेडी हैं? तो बच्चों आपको पता है हमने अपनी हिस्ट्री की स्टार्टिंग सबसे पहले नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम से की थी। किससे की थी बच्चों? और बच्चों हमने आपको हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के बारे में भी कुछ बातें बताई थी ना बच्चों। आज के लेसन में हम मजीद कुछ हिस्ट्री से रिलेटेड बातें सुनते हैं। और आज मैं आपको हजरत शीस अलैहिस्सलाम की जिंदगी के बारे में बताऊंगा। इसके बारे में बताऊंगा बच्चों? जी। तो बच्चों जैसा कि आपको मालूम है कि सबसे पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम है। कौन है बच्चों? तो बच्चों आपको पता है हजरत शीस अलैहिस्सलाम हजरत आदम अलैहिस्सलाम के सगे बेटे हैं। कौन से बेटे हैं बच्चों? बच्चों शीस ये बहुत ही ज्यादा प्यारा नाम है। खड़े हो आप? सर इसका नाम के क्या मीनिंग है? जी बैठ दें। जी बच्चों इसका मतलब है अल्लाह पाक की तरफ से तोहफा। बच्चों आपको पता है हजरत आदम अलैहिस्सलाम के घर हमेशा ट्विंस यानी जुड़वा बच्चे होते थे। कौन से बच्चे होते थे बच्चों? जी। और बच्चों हजरत शीस अलैहिस्सलाम अकेले पैदा हुए। हजरत शीस अलैहिस्सलाम अकेले पैदा हुए। बच्चों अल्लाह पाक ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को कुछ सहीफे भी दिए। क्या दिए बच्चों? ये आप पूछे। सर ये सहीफे क्या होते हैं? जी बैठ जाए।
اچھا سوال ہے بچوں، صحیفے کتاب کی طرح ہوتے ہیں جو اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام پر بھی نازل فرمائے تھے. کس پر بھی نازل فرمائے تھے بچوں؟ اور بچوں آپ کو پتہ ہے حضرت آدم علیہ السلام کو جو کچھ سکھایا تھا انہوں نے وہ حضرت شیس علیہ السلام کو بھی سکھا دیا. کس کو بھی سکھا دیا بچوں؟ جی بچوں، اللہ پاک نے اپنے نبیوں میں کسی کو کتابی اور کسی پر صحیفے نازل فرمائے. اچھا سوال ہے آپ کا بچوں، اللہ پاک نے 4 نبیوں پر کتابیں نازل فرمائی جنہیں ہم 4 مشہور آسمانی کتابیں بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جن کے نام یہ ہیں توریت، زبور، انجیل اور قرآن پاک. جی بچوں اچھا سوال ہے بچوں، توریت اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمائی. کس پر نازل فرمائی بچوں؟ جی. اور بچوں زبور اللہ پاک نے حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل فرمائی. کس پر نازل فرمائی بچوں؟ اور بچوں انجیل اللہ پاک نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل فرمائی. کس پر نازل فرمائی بچوں؟ اور بچوں قرآن پاک اللہ پاک نے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نازل فرمایا. کس پر نازل فرمایا؟ تو بچوں اللہ پاک نے حضرت شیس علیہ السلام پر بھی صحیفے نازل فرمائے تھے. اور بچوں آپ کو پتہ ہے حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت شیس علیہ السلام کو اپنا نائب یعنی خلیفہ بنا دیا تھا. کیا بنا دیا تھا بچوں؟ تاکہ وہ لوگوں تک اللہ پاک کا پیغام پہنچا سکے. کیا پہنچا سکے؟ جی بچوں آج کے لیسن کی آخری بات یہ ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام خود بھی نبی، آپ کے بیٹے حضرت شیس علیہ السلام بھی اللہ پاک کے نبی ہیں. تو بچوں آج کا یونٹ ختم ہوا. نیکسٹ یونٹ میں ہم ہسٹری کو کنٹینیو کرتے ہوئے کچھ اور باتیں سکھائیں گے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسکول ہو تو ایسا اسکول ہو تو ایسا ہے، اسکول ہو تو ایسا، اسکول ہو تو ایسا. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا